बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम इलाकाई खबरें और मैं हूं आपकी मेज़बान अक्सा खान। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले अगर बात की जाए तो एलडीए इंजीनियरिंग विंग में लूटमार और करप्शन का बाजार सरगर्म है, अरूज पर है। नैबज़दा चीफ इंजीनियर ने सबको अपने नक्शे कदम पर लगा लिया है। तो नाज़रीन, ठेकेदारों से मुबैना तौर पर हिस्सा वसूल करना, नाकिस मटीरियल की खुली छुट्टी दे दी है। 3 अरब से ज्यादा का प्रोजेक्ट करप्ट अफसरान की हवस और नाअहली की नजर हो गया है। खराब डिस्ट्रीब्यूशन है, टूट फूट का शिकार है, आमदोरफ्त बंद है और रिहायशी भी शदीद इस हवाले से परेशान है। तो जैसा कि प्रोग्राम में आज के सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे एलडीए के हवाले से, तो इंजीनियरिंग विंग में जो है वो लूटमार और करप्शन का बाजार सरगर्म है। नैबज़दा चीफ इंजीनियर ने सबको अपने नक्शे कदम पर लगा लिया है। ठेकेदारों से मुबैना तौर पर जो है वसूल करना, नाकिस मटेरियल की खुली छुट्टी करार दे दी गई है। 3 अरब से नाज़रीन ज़ायद का प्रोजेक्ट करप्ट अफसरान के हवस और नाअहली की नजर हो गया है। खराब डिस्ट्रीब्यूशन है, टूट फूट का शिकार है, आमदोरफ्त बंद है, जिससे शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। रिहायशी हर हवाले से जो है वो परेशान है। तो आज के सेगमेंट में हमें जो है वो ज्वाइन किया है मियां एजाज शरीफ, इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जी, एलडीए इंजीनियरिंग में लूटमार करप्शन अरूज पर है। नैबज़दा चीफ इंजीनियर ने अपने नक्शे कदम पर सबको मिला लिया है और चला रहे हैं। ठेकेदारों से मुबैना तौर पे हिस्सा वसूल करके नाकिस मटेरियल की खुली छुट्टी दे दी गई है। पीटीआई के दौर में बनने वाला खैरा डिस्ट्रीब्यूशन, जो कि 3 अरब रुपए की लागत से ज्यादा की कॉस्ट थी उसमें, लेकिन इन्होंने ठेकेदारों से हिस्सा वसूल करके उनको नाकिस मटेरियल की इस्तेमाल की खुली छुट्टी दे दी गई, जिस वजह से अभी खैरा डिस्ट्रीब्यूशन अभी 2 साल नहीं हुए कि टूट फूट का शिकार हो गई है। और जो उधर के रहायशी हैं, हाई कोर्ट सोसाइटी के लोग, वो बहुत परेशान हैं क्योंकि रोड को बंद कर दिया गया है। अभी तक कोई उनका पुरसाने हाल नहीं है। और जबकि देखा जाए तो एलडीए की अफसरान की जानब से अपनी तिजोरियां तो भर ली गई, लेकिन वहां के रहायशियों की जिंदगी अजाब बना दी गई है। ठीक है, ठीक है सर, सवाल आपसे ये करना चाहूंगी कि ये जो नाकिस मटेरियल इस्तेमाल हुआ है, क्या उनके खिलाफ कुछ एलडीए की जानिब से एक्शन लिया क्या है? इस हवाले से बताइएगा नाज़रीन को। नहीं, अभी तक एलडीए की तरफ से तो किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं है, क्योंकि यही चीफ इंजीनियर पहले ऑरेंज ट्रेन लाइन में भी रहे हैं। उस दौर में भी ऑरेंज ट्रेन लाइन में नाकिस मटेरियल यूज किया गया, जहां नैब ने तहकीकात की और वो जुर्म साबित हुआ। उस वक्त भी ये गिरफ्तार हुए और इनके अकाउंट से करोड़ों रुपए बरामद हुए। जी जी जी, ठीक है, जैसा कि आप ये बता रहे हैं, और उनके खिलाफ अगर माजी में ऐसा केस मौजूद है जिस पर उनके खिलाफ कार्रवाई की गई हो, जैसे कि आपने ऑरेंज लाइन ट्रेन के मंसूबे के हवाले से बात की है, तो उसमें भी अगर कोई करप्शन की जद में मुलविस पाया गया हो, उसके खिलाफ जो है कोई कानूनी कार्रवाई अमल में लाई गई हो, तो इस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइएगा। जी, इसी बात का जिक्र कर रहे हैं मजहर हुसैन, जिनके मुतल्लिक जो 2 दफा नैब ने उनको गिरफ्तार किया जी। और अब वो जमानत पर हैं। और पहले एंटी करप्शन में और नैब में इनके खिलाफ जो चलने वाले केसेस हैं उनके अंबार लगे हुए हैं। लेकिन पीटीआई के दौर में जब ये गिरफ्तार हुए थे, इनके अकाउंट में 74 करोड़ रुपया बरामद हुआ। मुबैना तौर पर इतला है कि ये पीटीआई की एक खातून जिनके अकाउंट में वो 74 करोड़ रुपया ट्रांसफर हुआ, उस वजह से इनको माफी मिली और फिर दोबारा जमानत के बाद ही इनको एलडीए में तैनात किया गया। और जैसे ही एलडीए में दोबारा तैनात हुए तो ये खैरा डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोजेक्ट इनके पास आया, जिस वजह से, क्योंकि इनकी पहले लाइन सेट थी, इस वजह से उन्होंने नाकिस मटीरियल की खुली छुट्टी दी। सूरत हाल सिर्फ जो इनके मातहत थे डिप्टी डायरेक्टर राना साहब, ठीक है, वो सिर्फ कागजी कार्रवाई पूरी करने के लिए चक्कर लगाते थे। रजा राना बाद में सारा दिन उधर दफ्तर में बैठ के अपनी बंदरबाट करते रहते थे, जिस वजह से रोड की किसी किस्म की मटेरियल पे नहीं नजर, मटेरियल को पे चेक एंड बैलेंस नहीं रखा गया। और मेन चीज, ना तो कंपैक्शन दुरुस्त हुई और ना ही बैलेंस का ख्याल किया गया।
کیونکہ اگر بیلنس کا خیال کیا جاتا تو جو بارشوں میں پانی کھڑا ہوتا تھا وہ پانی کھڑا نہ ہوتا، جس وجہ سے غلط بیلنس کی وجہ سے پانی کھڑا ہونا شروع ہو گیا اور نہ ہی کمپیکشن درست ہوئی، اس وجہ سے جگہ جگہ پہ گڑھے پڑ گئے ہیں اور جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جو ہماری سکرین پہ ناظرین ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ جی جیسا کہ اس حوالے سے اجاز صاحب آپ نے بتایا کہ خیرہ ڈسٹریبیوشن بھی جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے، آمد و رفت بھی وہاں سے بند ہے اور رہائشی جو ہے وہ شدید پریشان ہے، جبکہ اس منصوبے کو تو ابھی 2 سال مکمل ہونے ہیں، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ اس حوالے سے یہی کہا جاتا ہے کہ جب ڈیل کر کے کوئی آفیسرز آتے ہیں نا تو پھر وہ نہ تو قومی خزانے کا خیال کرتے ہیں اور نہ ہی نیچے والے افسران کا بھی، وہ بھی پکڑ میں آ جائیں گے، بس وہ اپنے معاملات طے کرتے ہیں اور حصہ وصول کرتے ہیں، جس وجہ سے ان کو پتہ ہے کہ جو حکومت کے اعلیٰ عہدیدار ہیں ان کے ساتھ ہمارے معاملات ٹھیک چل رہے ہیں۔ اور یاد رہے کہ یہ پی ٹی آئی کے دور میں ہی خیرہ ڈسٹریبیوشن روڈ بنایا گیا تھا اور ان کے ساتھ ان کی پہلے لائن سیٹ تھی، اس لیے ان پہ کسی قسم کی کارروائی نہیں کی گئی۔ اب دیکھتے ہیں کہ مریم نواز شریف ہیں جو وہ ان پہ کارروائی کرتی ہیں یا نہیں، یا ابھی تک ان کو ویسے ہی لوٹ مار کی اجازت دی جائے گی۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ جو اجاز صاحب بات یہ ہے کہ اگر سابقہ ایم پی اے یا سابقہ ایم این اے کے دور میں اگر کچھ کارروائی کی گئی ہو یا موجودہ ایم پی ایم این اے نے اس حوالے سے کچھ نوٹیفیکیشن لیا ہو یا سی ایم پنجاب یا آئی جی پنجاب کی جانب سے جو کرپٹ عناصر کو جو ہے وہ لگام ڈالنے کی کوشش کی ہو، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ ابھی تک تو صرف جب سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے حلف لیا تھا اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ کسی قسم کی کرپشن برداشت نہیں کی جائے گی، لیکن کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی جا رہی۔ ایل ڈی اے میں کسی بھی شعبہ کو دیکھ لیا جائے کرپشن عروج پر ہے، جس کی واضح مثال آپ کو دے رہے ہیں پروگرام میں۔ جی اسی وجہ سے یہ افسران ان کے حوصلے بلند ہو چکے ہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ یہ مظہر صاحب جب گرفتار ہوئے تو ان کے اکاؤنٹ میں 20 ارب روپے شفٹ ہوا تھا، جس کا آج تک یہ نیب کو یہ جواب نہیں دے سکے کہ یہ 20 ارب روپیہ کہاں سے آیا۔ ٹھیک ہے، نیب کو اس حوالے سے جواب نہیں دے سکے، تو ابھی اگر موجودہ صورتحال کی بھی بات کی جائے تو 3 ارب سے زائد کا پروجیکٹ جو ہے وہ کرپٹ افسران کی ہوس اور نااہلی کی نظر ہو گیا ہے، انہوں نے آپس میں ہی بندر بانٹ کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کر دیا ہوا ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اعلیٰ حکام کی جانب سے اس حوالے سے کیا نوٹس لینا چاہیے اور کس طرح سے اس کو اوور کم کرنا چاہیے، کس طرح سے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ ہمارے ناظرین کو بتائیے گا۔ جی چاہیے تو یہ کہ ہائر اتھارٹی کو اس پہ ایکشن لیا جائے اور اس کے مٹیریل کو لیبارٹری میں بھجوایا جائے، چیک کیا جائے اور متعلقہ جو افسران ہیں ان پہ ایف آئی آر درج کر کے ان کو جیل بھیجا جائے، لیکن یہ کچھ نہیں ہو رہا کیونکہ سارے معاملات طے کر کے اپنی اپنی سیٹوں پہ بیٹھے ہیں، جس کا خزانے کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے اور جو بیچارے وہاں کے رہائشی ہیں ان کی تو زندگی عذاب بانی چکی ہے۔ اس میں صرف فائدہ ان کو ملا ہے کہ ان کی تجوریاں بھر گئی ہیں، باقی قومی خزانے کو بھی نقصان ہے اور جو ادھر کے رہائشی ہیں وہ بھی پریشان ہیں۔ جی ٹھیک ہے، جیسا کہ اس حوالے سے اجاز صاحب ٹھیکیداروں سے مبینہ طور پر حصہ وصول کرتے ہیں اور ناقص مٹیریل کو جو ہے وہ خرید و فروخت میں کھلی چھٹی دے رکھی ہے، تو ٹھیکیداروں کو جو ہے وہ کتنا کمیشن دیا جاتا ہے، خود کے پاس کتنا کمیشن رکھا جاتا ہے اور ناقص مٹیریل کا کس طرح سے کوئی ٹیسٹ وغیرہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اس حوالے سے بھی ایک اونچے درجے کی جو ہے وہ کرپشن چل رہی ہے، کیا کہیں گے؟ ٹھیکیداروں کا کتنا حصہ ہوتا ہے، اس حوالے سے بتائیے گا۔ دیکھیں جی، ٹھیکیداروں کے ساتھ ان کے کام پہ ڈیپینڈ ہوتا ہے کہ جتنا ناقص مٹیریل یوز کریں گے اس سے زیادہ ان کو فائدہ ہو جائے گا اور اسی حساب سے افسران کو کمیشن دی جاتی ہے۔ اب اگر اس کو لیبارٹری میں بھیجا جائے مٹیریل کو تو وہاں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، اور ٹھیکیداروں کی فرموں کو بھی چاہیے کہ متعلقہ ٹھیکیدار کی فرم کو یہ بلیک آؤٹ کریں، بلیک لسٹ کریں، اس پہ پابندی لگائیں، اور جو ذمہ دار آفیسر ہیں جنہوں نے چیک اینڈ بیلنس رکھنا تھا انہوں نے نہیں رکھا اور ان پہ بھی کارروائی کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اس حوالے سے جو ہے وہ قانونی کارروائی ہونی چاہیے کرپشن کو اوور کم کرنے کے لیے، کیونکہ ایل ڈی اے ایک ایسا ادارہ ہے جہاں پر اگر اس حوالے سے کرپشن کی روک تھام نہ کی جائے تو اس حوالے سے جو ہے وہ سول سٹرکچر جو ہے وہ ملک کا تباہ و برباد ہو سکتا ہے، لوگوں کو نقصان ہو سکتا ہے۔ تو جیسے کہ میاں اجاز شریف ہمارے ساتھ انویسٹیگیٹو رپورٹر موجود تھے، سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ تو اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ایل ڈی اے انجینئرنگ ونگ میں لوٹ مار اور کرپشن عروج پر ہے، نیب صدر
चीफ इंजीनियर ने सबको अपने नक्शे कदम पर लगा लिया है। खैरा डिस्ट्रीब्यूशन जिसको अभी 2 साल मुकम्मल होने हैं, वहां पर भी लूट मार का बाजार सरगर्म है। टूट फूट का शिकार हो चुकी है सड़कें और रिहायशी जो है वो शदीद परेशान है। ठेकेदारों से मुबैना तौर पर हिस्सा वसूल करते हैं, नाकिस मटीरियल की खुली छुट्टी दे रखी है और 3 अरब से ज्यादा का प्रोजेक्ट नाज़रीन करप्ट अफसरान की हवस और नाअहली की नजर हो गया। इस वक्त हुकूमत वक्त से यही जो है वो गुजारिश की जा सकती है कि इस हवाले से खैरा डिस्ट्रीब्यूशन जो कि अभी ताज़ा जो है वो प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ है, इस हवाले से उस पर भी करप्शन की रोकथाम को रखना जरूरी है। और इस हवाले से क्योंकि रिहायशी परेशान है और इस हवाले से हुकूमत वक्त को जो है वो बहुत सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए इस पर ओवरकम करना बहुत जरूरी है। प्रोग्राम के बाकी हिस्से की तरफ चलेंगे मगर यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का।